अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप जानते हैं कि मैंने एक वीडियो पहले अपलोड की है न्यू नावल की, जिसका नाम है गुमनाम मोती। लेकिन वो नावल इनकम्प्लीट है। मैंने उसको जब रीड आउट किया तो मुझे पता चला ये तो कहानी ही अधूरी है, बीच में से काफ़ी पेज मिसिंग थे। फिर मैंने बड़ी कोशिशों के बाद एक वेबसाइट से ये आप लोगों के लिए नावल ढूंढा है। अगर आपको ये पसंद आए तो कमेंट और लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलें आज का नावल शुरू करते हैं शुरू से। गुमनाम मोती। बिस्मा मलक। जिंदगी कभी सच का सामना नहीं करती, वो हमेशा झूठ के पर्दों में छुपकर चलती है और हम इन पर्दों के पीछे छुपे हुए सच्चे जज्बात को तलाश करते हैं। शाम का वक्त था, सूरज गरूब हो चुका था और समंदर की लहरें धीरे धीरे साहिल से टकरा रही थी। समंदर की गहराइयों में एक जवान जिस्म फुर्ती से लहरों के साथ लड़ रहा था। एक आजाद ख्याल लड़का जिसके जिस्म की हर हरकत समंदर के साथ हम आहंग हो रही थी, जिसके बाल गीले थे जो माथे से चिपक गए थे और इसकी गहरी नीली आंखें जो इसको किसी सल्तनत का शहजादा बना रही थी। उसका सीना चौड़ा था, उसके जिस्म पर पानी की बूंदें चमक रही थी जो समंदर की गहराइयों में डूबकर फिर उसकी जिल पर बिखर रही थी, जबकि इसकी वाइट शर्ट इसके सीने को ढांपने में नाकाम दिखाई दे रही थी। जब उबैद एक बड़ी लहर के ऊपर से तहलका रफ्तारी से गुजर रहा था, उसकी जिस्मानी हरकत इंतहाई तेज और मजबूत दिखाई देती थी। इसके सीने की लकीरें वाजिया नजर आ रही थी। उसका लिबास, उसकी आंखों में एक जोश और संजीदगी थी, जैसे वह समंदर के राजों को जानना चाह रहा हो। उबैद जब एक लहर के ऊपर से गुजरता तो ओहो की आवाजें निकालता, जबकि साहिल पर खड़ा एक खूबसूरत नौजवान जो इसी की तरफ ही देख रहा था, जिसके कर लंबे बाल उसकी गर्दन तक थे, जबकि कुछ लिटें चेहरे की साइड पर लटक रही थी। और वो जब चलता तो इसके बालों में समंदर की हवा कुछ यूं घूमती कि जैसे वो खुद एक ख्वाब हो। उसके चेहरे की साख्त एक फन पारे की तरह थी। बारीक नकीली नाक, बुलंद जबड़े, नरम होंठ, लंबा कद और इसके गहरे भूरे रंग की आंखें इतनी तेज और गहरी थी जैसे वो दुनिया के तमाम राजों को देख चुका हो। जब वो किसी से बात करता, उसकी नजरें हर लफ्ज के साथ अपना राज बयान करती थी। यज़दान हुस्न की एक मूर्ति है जिसमें कोई जज्बात नहीं, यहाँ पर अभी तक कोई मिला नहीं। समंदर की एक आखिरी बड़ी लहर उभर रही थी और उबैद ने अपनी पूरी तवज्जो मरकूज कर ली। उसके जिस्म की हर रग में तवानाई तोड़ रही थी, आंखों में चमक और चेहरे पर फाताना मुस्कुराहट थी। जैसे ही उसने वो लहर पकड़ी, पूरे साहल की नजरें इस पर जम गई। याहू! उसकी आवाज फजा में गूंजी और वो पूरी रफ्तार से सरफेस पर खिसलता हुआ पानी के साथ नीचे की तरफ आया। लेकिन लहर के जोर और रफ्तार के पास उसका तवाज़ुन मामूली सा बिगड़ा और अगले ही लम्हे वो लहरों को चीरता हुआ किनारे की तरफ उड़ता चला गया। यज़दान जो करीबी चट्टान पर खड़ा खामोशी से समंदर की गहराइयों को तक रहा था, अचानक एक भीगी हुई हंसी और शोर के साथ उबैद को अपनी तरफ आता देख पीछे हटने ही वाला था कि उबैद अपनी पूरी रफ्तार से आकर सीधा यज़दान के सामने गिरा। पानी की छींटें यज़दान के साफ चेहरे पर गिरी और इसके सलीके से बने हुए बाल बिखर गए। एक पल के लिए दोनों की नजरें मिली, एक आजाद हंसते हुए दिल की शोही जो उबैद की थी और यज़दान संजीदा मगर चमकती हुई आंखों वाला मत। ओ भाई, अगर तुम इधर ना खड़े होते तो मैं साहिल के पार निकल जाता, उबैद ने हंसते हुए कहा। यज़दान ने अपने भीगे बाल पीछे की और एक नज़र उस पर डाली। और अगर तुम एक दिन संजीदा हो जाओ तो शायद जमीन हिलने लगे, वो हंसते हुए बोला, जबकि दोनों की हंसी में समंदर की लहरों की आवाज खिल गई थी। यज़दान ने अपने हाथ आगे किया, उबैद ने यज़दान का हाथ थाम लिया और दोनों साथ साथ आगे बढ़ने लगे। मंजर सरदार की हवेली। कुछ लम्हे तकदीर के खामोश मोती होते हैं जिनकी चमक वक़्त के गुजरने के बाद ही नजर आती है। फिजा में हल्की हल्की हनकी खिली हुई थी। कश्मीर की नीली पहाड़ियों के दामन में एक नई शानदार हवेली अपने पूरे जाओ जलाल के साथ खड़ी थी, जिसके इर्द गिर्द सदियों पुरानी बेलें उसकी दीवारों से लिपटी थी, जैसे वक्त की काई ने इसे मजीद हसीन बना दिया हो। बड़े बड़े लकड़ी के दरवाजे, गुलाबों की खुशबू बिखेरते सहन और छतों पर लगे रंग बिरंगे कागजी फानूस, हर तरफ लाइट्स और बहुत अच्छा डेकोरेशन, सब कुछ आज अलग ही अंदाज में जगमगा रहा था। हवेली के अंदर हर तरफ हलचल थी।
خواتین روایتی کشمیری لباس میں ملبوس چوڑیوں کی چھنکار کے ساتھ گلاب کے ہار پرو رہی تھی۔ مرد حضرات ہنستے بولتے انتظامات میں مصروف تھے۔ چھوٹے بچے ہاتھوں میں رنگ برنگے غبارے پکڑے کہہ کے بکھیرتے بھاگ رہے تھے۔ ایک کونے میں پرانی لکڑی کی سیڑھیوں کے پاس کچھ جگہ زرق رنگ کی روشنی سے سجایا گیا تھا۔ وہیں عبید اور یزدان کی منگنی کی تیاریاں مکمل ہونے کو تھی۔ ہال کے بیچوں بیچ ایک بڑی سی میز تھی جس پر چاندی کی تھالیوں میں خشک میوے قہوے خوشبو بکھیرتی پیالیاں اور حلوے کی پلیٹیں سجائی گئی تھی۔ فضا میں دف کی ہلکی ہلکی تاپ گونج رہی تھی۔ حویلی کی چھت پر لگے فانوس سحری روشنی نیچے بکھیر کر منظر کو اور خوبصورت بنا رہے تھے۔ ایئرپورٹ کے گیٹ سے نکلتے ہی جیسے موسم نے خود کو سمیٹ لیا ہو۔ ٹھنڈی ہوا کے جھونکوں میں ایک خاص خوشبو بسی ہوئی تھی۔ لوگ ادھر ادھر بکھرے ہوئے تھے مگر سب کی نظریں اچانک دوسری طرف مڑ گئی جہاں دو نوجوان بڑی شان سے چل رہے تھے۔ پہلا جو سفید کرتے اور پاجامے میں تھا، اوپر ہلکی گرے ویسٹ کوٹ، ہاتھ میں کالا چشمہ پکڑے، اس کے قدموں میں اعتماد تھا اور اس کے لمبے گنگریالے بال جنہیں ہلکی سی ہوا بے ترتیب کر رہی تھی، اور اس کی بری آنکھیں اور چہرے پر باروب خاموشی، جیسے وہ صرف چلتا نہیں منظر بدلتا ہو۔ وہ بنا کسی کی طرف دیکھے آگے بڑھ رہا تھا، جبکہ سردار عبید جو نیوی بلو جینز سفید ٹی شرٹ اوپر سے لیدر براؤن جیکٹ کندھوں پر لٹکائے ہوئے، اس کا انداز آزاد، چلنے کا سٹائل مختلف، نیلی آنکھوں میں چمک، ہونٹوں پر شرارتی سی مسکراہٹ۔ عبید نے ایک ادا سے چشمہ آنکھوں پر چڑھایا اور ذرا سا جھک کر بالوں کو ہاتھ سے پیچھے کیا تو کچھ لڑکیاں پاس سے گزرتے ہوئے سرگوشیاں کرنے لگی۔ او مائی گاڈ، یہ سردار یزدان کے ساتھ یہ کون ہے؟ وہ تو اس سے بھی زیادہ خوبصورت ہے۔ یہ اس کا بھائی ہے، یہ پہلی بار پاکستان آیا ہے، کیا بات ہے، وہ تو ماڈل لگ رہا ہے۔ عبید نے ان سرگوشیوں کو سن کر ہلکا سا مسکرا کر آنکھ دبائی، اور ایک لڑکی نے تو بے اختیار اپنی سہیلی کو کہہ دیا، یار اگر زمل نہ ہوتی نا تو میں ابھی پرپوز کر دیتی سی۔ یزدان نے اپنی سیاہ گھڑی پر وقت دیکھا اور پھر عبید کو گھورتے ہوئے بولا، گاڑی آ چکی ہے، اب اگر تم اپنی فین لسٹ کم کر لو تو گھر چلے۔ عبید نے کہکا مارا، سردار ہو کر اتنی سیریسنس، تھوڑا انجوائے کر لیا کرو۔ اور وہ دونوں بھائی لگژری سوکس میں بیٹھ کر حویلی کی طرف روانہ ہو گئے۔ گاڑی کے شیشے سے باہر کا نظر آتا منظر، ہریالی، پہاڑ اور وہ روایاتی کشمیری موسم، اور اندر دو شہزادے جن کی آمد سے حویلی کے سب در و دیوار جاگنے کو تھے۔ استنبول، ترکی، روانگی سے پہلے کا لمحہ۔ استنبول کی شام کچھ خاص تھی۔ بالکونی میں کھڑی ایک نوجوان لڑکی اپنے ہاتھوں میں کافی کا کپ لیے نیچے شہر کی روشنی کو دیکھ رہی تھی۔ وہ مغربی طرز پینٹ سوٹ میں ملبوس، رائل بلو کے ہیلز پہنے، کندھوں تک کھلے سلکی اسٹریٹ بالوں کو آدھا پیچھے کیا ہوا تھا۔ یہ ہے مرینا یاسر، ایلیگینس اور سوفیسٹیکیشن کا چلتا پھرتا عکس۔ مرینا نے اپنی اسمارٹ گھڑی پر وقت دیکھ کر خود سے کہا، کشمیر، لیٹس سی واٹ یو ہیو گاٹ۔ جبکہ اندر صوفے پر بیٹھی لڑکی برابر قد، دودھ جیسی سفید رنگت، نفیس سی ہلکی گلابی میکسی پہنے، اس کی چادر کندھوں پر ڈلی ہوئی تھی، بال سیدھے کندھوں سے نیچے آتے ہوئے تھے اور نظریں بار بار کھڑکی کی طرف جاتی جیسے کچھ سوچ رہی ہو۔ آپی، یہ آخری بار ہے ہم یہاں بیٹھے ہیں، مجھے کچھ عجیب سا لگ رہا ہے۔ زمل نے مرینا کی طرف دیکھا۔ مرینا نے کافی کا گھونٹ لے کر ہلکی سی مسکراہٹ دی۔ زمل، لڑکیوں کو ایموشن سے فیریکل کرنا سیکھو، دنیا زیادہ انرجی کیری نہیں چھوڑتی، خاص طور پر سرداروں کی دنیا۔ زمن نے چپکے سے اپنی ڈائری بند کی، تو کیا آپ سردار کی دنیا کے لیے تیار ہیں آپی؟ مرینا نے آنکھیں چھوٹی کر کے آئینے میں خود کو دیکھا۔ اس دنیا کو ہینڈل کرنے کے لیے بنی ہوں میں، اس دنیا کے لیے نہیں ہوں۔ نیچے ٹیکسی آ چکی تھی، کندھوں پر لٹکایا سلکی ہینڈ بیگ۔ مرینا نے چشمہ آنکھوں پر چڑھایا اور زمن نے دوپٹہ سنبھالا اور پیچھے سے مرینا کے ساتھ ہو لی۔ ان دونوں بہنیں ایک دوسرے سے بہت مختلف تھی۔ مرینا ہر وقت خود میں لگی رہتی، میک اپ، ڈریسنگ، نیو برانڈز، اسے یہ سب بہت اٹریکٹ کرتا تھا، جبکہ زمن کو ان سب سے کوئی سروکار نہیں تھا۔ وہ انتہا کی خوش مزاج تھی، وہ ہمیشہ کتابوں کو ریڈ کیا کرتی تھی۔
یہ دونوں بہنیں ایک دوسرے سے بہت مختلف تھی، پر ان کی آنکھیں ایک جیسی تھی، ڈارک براؤن۔ یہ دونوں ایک دنیا سے ہجرت کر کے ایک ایسی تقدیر کی طرف بڑھ رہی تھی جہاں انہیں نہ صرف محبت بلکہ خود اپنی پہچان بھی ملنے والی تھی۔ شام کا وقت تھا، کشمیر کی گھاٹیوں میں ہلکی دھند تہر رہی تھی، ہوا میں درختوں کی خوشبو، پہاڑوں کی پرسریت اور وہ سناٹا جو کسی بڑے استقبال سے پہلے چھایا جاتا ہے۔ ایک لگژری سیوکس پہاڑی سڑکوں پر رواں دواں تھے، اندر ہلکی بیٹ پر انگریزی میوزک بج رہا تھا۔ تھوڑی سی لاپرواہ بھائی، مجھے تو یقین نہیں آ رہا کہ ہم پاکستان آئے۔ آئی ڈونٹ بلیو ہم دونوں واپس آ گئے، عبید نے ایک ہاتھ سے اسٹیئرنگ سنبھالتے ہوئے کہا اور ساتھ بیک وقت مرر میں اپنے بال ٹھیک کیے۔ یہ پہلی بار پاکستان آیا ہے کیونکہ یہاں پر ان کی دشمنی ہے، جس کی وجہ سے یہ لوگ کبھی پاکستان نہیں آئے۔ یزدان 2-3 بار پہلے بھی آ چکا تھا، جبکہ پچھلی سیٹ پر بیٹھا یزدان جو گاڑی کی کھڑکی سے باہر کی طرف دیکھ رہا تھا، جبکہ اس کے لمبے بال ہوا سے ہل رہے تھے۔ واپس تو آئے ہیں مگر اب بہت کچھ بدلنے والا ہے، یزدان نے نظریں سامنے رکھتے ہوئے کہا۔ بدلنے دے بھائی، کیوں نہ کہ پرانی محبتیں اکثر نیا چہرہ لیے ملتی ہیں، عبید نے اسٹیئرنگ پر ہاتھ جمائے ہوئے کہا۔ کاش بچھڑے ہوئے لوگ واپس آ جاتے عبید، ایسے ہی خاموشی سے، بغیر کوئی سوال کیے، بغیر یہ بتائے کہ وقت نے انہیں کتنا بدلا ہے۔ گاڑی کی کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے یزدان نے دھیمی آواز میں کہا۔ او بھائی، اتنے فلسفے، واپسی ہو رہی ہے نا سب کی، اب بس حویلی میں پارٹی ہوگی، عبید نے شوخی انداز میں کہا۔ یزدان کی آنکھوں میں ایک پل کو نمی سی چمک اٹھی، مگر وہ ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ بولا، ظاہری واپس آسان ہوتی ہے عبید، پر جو بچھڑتا ہے وہ دل سے واپس آتا ہے یا نہیں، یہ وقت بتاتا ہے۔ پھر دعا کر بھائی، اس بار وقت مہربان ہو جائے آپ پر، عبید نے سنجیدہ لہجے میں کہا، جبکہ گاڑی کشمیر کی وادیوں میں سرسراتی ہوا کے ساتھ آگے بڑھ رہی تھی اور دونوں کے دل ماضی کی گمشدہ گلیوں میں کہیں کھو گئے تھے، جہاں یزدان کی سبز آنکھوں والی شہزادی رہتی تھی۔ کشمیر، سردار حویلی۔ شام کے سائے حویلی کی بلند و بالا دیواروں پر رقص کر رہے تھے۔ حویلی کا وسیع عرض لان رنگ برنگی روشنی سے جگمگا رہا تھا۔ مہمانوں کے لیے سفید رنگ کی قیمتی کرسیاں ترتیب سے سجی تھیں اور درمیان میں لمبی میز پر چائے اور مٹھائیوں کا اہتمام تھا۔ ایک طرف سردار شہریار سفید شلوار قمیض اور سیاہ واسکٹ میں باوقار انداز میں بیٹھے تھے، ان کے برابر میں سردارنی علینا مسکراتی ہوئی نفیس ساڑی میں ملبوس تھی۔ دوسری طرف یاسر قریشی خاکی رنگ کے سوٹ میں خوش مزاجی سے بات چیت کرتے اپنے پرانے دوست شہریار کے ساتھ محو گفتگو تھے، جبکہ بشریٰ یاسر سلک کی خوبصورت ڈریس میں نہایت شائستگی سے سردارنی علینا کے ساتھ، جبکہ سامنے سردار یزدان شاہ اور سردار عبید شاہ تھوڑے فاصلے پر درختوں کے قریب کھڑے آپس میں آہستہ آہستہ بات کر رہے تھے۔ یزدان کی بری آنکھیں شام کے سائے میں اور بھی گہری لگ رہی تھی، جبکہ عبید کی ہنسی پورے لان میں گونج رہی تھی۔ آس پاس بیٹھی لڑکیوں کی نظریں بار بار ان کی طرف اٹھ رہی تھی۔ ایک طرف مرینا یاسر اپنے اسٹائلش ویسٹرن سوٹ میں ہلکی مسکراہٹ کے ساتھ سب کا جائزہ لے رہی تھی، اور زمر یاسر جو تھوڑی شرمیلی تھی، ہلکی گلابی رنگ کے فراک میں نہایت معصوم لگ رہی تھی، جبکہ سردارنی زرتاشا مدر گرینڈ چھڑی ہاتھ میں لیے آرام دہ کرسی پر بیٹھی تھی، سب کو محبت بھری نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ ان کی موجودگی سے پورے ماحول میں وقار اور محبت کا احساس جھلک رہا تھا۔ موسم میں ہلکی سی ہنکی تھی، چائے، قہوے اور باتوں کے درمیان عبید کی نظریں بار بار انجانے میں سمن کی طرف اٹھ رہی تھی۔ وہ کبھی اپنے کپ سے کھیلتی، کبھی سرمئی دوپٹے کو درست کرتی، اور عبید تھا کہ بے اختیار ہر 2 منٹ بعد اسے دیکھ لیتا۔ یزدان جو سب کچھ نوٹ کر رہا تھا، آہستہ سے عبید کی طرف جھکا اور مسکرا کر بولا، بھائی نظریں تھوڑا سنبھال کے رکھو، ورنہ اگر سسر جی نے دیکھ لیا تو چھچھورے لگو گے۔ عبید نے مصنوعی سنجیدگی سے گردن سیدھی کی، لیکن اس کی شرارت بھری مسکراہٹ چھپ نہ سکی۔ کیا کروں یار، دل پر تو کوئی زور نہیں، وہ ہنستے ہوئے بولا۔ اسی وقت زمن نے ہلکی سی نظر اٹھا کر دیکھا، جب عبید کی نظروں سے ٹکرائی تو وہ چھنپ کر فوراً نظریں جھکا گئے۔ اس کے گالوں پر ہلکی لالی دوڑ گئی اور عبید کے دل میں جیسے کسی نے سانس چھیڑ دیے ہوں۔ لان میں ہنسی مذاق کا سلسلہ چلتا رہا، لیکن عبید کی دنیا بس ایک چہرے کے گرد سمٹ چکی تھی۔ سمل جنگل کے بیچوں بیچ صبح کا دھند، ہر طرف ہریالی بکھری تھی، پتوں پر اوس کے قطرے جھلک رہے تھے، کہیں دور پرندوں کی مدھم
चिंचनाहट सुनाई दे रही थी और फिर दरख्तों के दरमियान से एक हल्की सी हरकत हुई। एक पतली सी लड़की सुनहरी धूप में लिपटी नंगे पांव जमीन को छूती हुई आगे बढ़ रही थी। उसके लंबे स्याह बाल उसकी पुश्त पर बिखरे थे और इसकी सब्ज आंखों में एक ऐसी गहरी चमक थी जैसे वो जंगल की हर शय को जानती। उसका लिबास सादा था जो जगह जगह से फटा हो, तो इसकी सांवली रंगत उस लड़की में अजीब सी कशिश थी। वो एक जख्मी हिरनी के बच्चे को अपने साथ लिए जंगल में घूम रही थी। कहते हैं कि हयात जिस रास्ते पर कदम रखती है खुद हवा भी कुछ लम्हे को थम जाती थी, और शायद किस्मत भी। मगर कोई नहीं जानता था ये लड़की कौन है और किस राज को अपनी सब्ज आंखों में छुपाए फिर रही है। उबैद लाइब्रेरी से निकलकर ऊपर अपने रूम की तरफ जा रहा था। अभी वो सीढ़ियां चढ़ता ही कि राहदारी में समल को मिरर के सामने खड़ा देखकर ऐसा लग रहा था जैसे वो अभी आई हो, दुपट्टा हाथ में पकड़े, जबकि इसके लंबे बाल जो गीले थे और लट्टू की सूरत में उसकी कमर पर थे। वो मिरर के सामने खड़ी अपने बाल ठीक करने में मसरूफ थी, जबकि उबैद का दिल जोर से धड़का। वो आहिस्ता से कदम लेते इसके जाना पड़ा और आगे बिल्कुल इसके नज़दीक खड़ा हो गया। समल को इसकी मौजूदगी का एहसास हुआ, पर वो ऐसे ही खड़ी रही क्योंकि इसके दोनों साइड पर उबैद ने अपने हाथ हाइल किए हुए थे। ये क्या कर रहे हैं आप? कुछ नहीं, बस अपनी होने वाली बीवी को देख रहा हूँ। उबैद मुझे जानने दे, कोई देख ले इसका। हाँ तो देख ले, कुछ दिन बाद तुम मेरी ही होने वाली हो। प्लीज पीछे हो जाएं। जमन ने इसके सीने पर हाथ रखते हुए इसे पीछे करने की कोशिश की, पर वो इसके और करीब हो गया। उबैद मुझे जानने दे, मुझे कुछ काम है। सब्र करो कुछ देर, तुम्हें देख तो लूं फिर चली जाना। उबैद ने उसके बालों की एक लट को उसके कान के पीछे जड़ते हुए कहा, जब वो शर्म से लाल हो रही थी। जी डैड, कहाँ कहाँ है डैड? उबैद ने हड़बड़ाते हुए पीछे की तरफ देखा, जब पीछे कोई नहीं था। आप कितने डरपोक हो, ये मुझे आज पता चला है, जमन ने सीढ़ियां चढ़ते हुए कहा, और मुझे भी आज पता चला है कितनी झूठी हो तुम। उबैद ने अपने बालों में हाथ फेरते हुए कहा, ये तुम्हें क्या हुआ, इतनी लाल क्यों हो रही हो? मरीना ने जमल की तरफ देखते हुए पूछा। नहीं तो मैं ठीक हूँ, जमल ने खुद को नॉर्मल करते हुए कहा। ये आप क्या कर रही हैं? आपको मम्मा ने बताया था कि यहाँ पर बेहुदा कपड़े जेबतन नहीं करिएगा। दादी को ये सब पसंद नहीं। हाँ तो क्या करूं, दादी को तो मैं भी पसंद नहीं, तो क्या मैं मार दूं खुद को? मरीना डटाई से बोली। आप ये क्या बोल रही हैं? आप कम से कम इतना तो ख्याल कर ले, वो यजदान भाई की दादी हैं। तो तुम छोटी हो तो छोटी ही रहो और अपने काम से काम रखो। मरीना ये कहती वॉशरूम की तरफ बढ़ी। मम्मा एक बार सोच लें, वो बाइकी टाइप की नहीं है। उबैद ने कुर्सी पर बैठते हुए कहा। क्या कमी है इसमें? खूबसूरत है, पढ़ी लिखी है, और सबसे बड़ी बात बड़ों की इज्जत करती है। हा हा हा। बड़ों की इज्जत? उबैद तंजिया मुस्कुराया। मम्मा आपने इसकी ड्रेसिंग देखी है? उबैद ये तुम क्यों जाहिलों की तरह बातें कर रहे हो? मैंने तो तुम्हें ये सब नहीं सिखाया, ये फैशन है और मरीना जो चाहे पहन ले, तुम्हें क्या है? पर मामा फैशन और बेहयाई में फर्क होता है। आप कब से फैशन की कायल हो गई हैं मामा? उबैद ने सवालिया नजर से अपनी माँ को देखा। तुमसे तो बहस करना ही फजूल है। क्या हुआ मम्मा, आप इतना गुस्से में क्यों हैं? यजदान ने रूम में आते हुए कहा। ये जो सारी उम्र अमेरिका में गुजार कर आया है, इसकी सोच को देखकर हैरान हूँ। अलीना बेगम ने उबैद की तरफ देखते हुए कहा। पर हुआ क्या है? अपने भाई से पूछ लो। अलीना बेगम ये कहती पैर की जानब निकल गई। तुमने फिर से मम्मा से मरीना की बात पर बहस की है? यसान ने उबैद को बोला। इस पर उसने सर हिलाया। यार भाई छोड़ दो बस, अगर मम्मा पापा खुश हैं तो इट्स फाइन। हाँ फाइन। जब मैं इसे भाभी के रूप में देखता हूँ तो मेरा खून खोलता है। भाई आप इससे बेहतर लाइफ पार्टनर डिजर्व करते हैं। अच्छा छोड़ो ये सब, कश्मीर घूमने चलते हैं भाई। मैं आपसे कितनी सीरियस बात कर रहा हूँ और आपको घूमने की पड़ी। उबैद ने इसे आंखें दिखाते हुए कहा। अरे यार टेंशन कम लिया करो। और रही बात लाइफ पार्टनर की, तो मुझे अपने रब पर पूरा भरोसा है और वो बेहतर करने वाला है। जैसे आपकी मर्जी, चलो चलते हैं। वो दोनों भाई एक दूसरे के कंधे पर हाथ डालते हुए नीचे की तरफ आ रहे थे। माशाअल्लाह, अल्लाह बुरी नजर से बचाए मेरे शहजादों को, दादी ने इनकी तरफ देखते हुए कहा। दादी जब तक आपकी दवाएं हमारे साथ है, तब तक कोई भी चीज हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। इन दोनों ने अपने हाथ दादी के गिर्द हायल करते हुए कहा। हाय कुर्बान जाऊं मैं अपनी शहजादों से, तुम लोग कहीं जा रहे हो? लीना बेगम ने इनकी तरफ देखते हुए कहा। जी मम्मा, हम थोड़ा बाहर घूमने जा रहे हैं। हनी मैं भी आपके साथ जाऊंगी, मरीना ने सीढ़ियों से उतरते हुए कहा। वो ब्लैक सूट में मलबूस थी, जिससे इसके दोनों शोल्डर्स और गर्दन साफ जाहिर थी, जबकि नीचे दाएं साइड से कट लगा हुआ था। जब वो चलती तो इसका एक पैर साफ दिखाई देता था। बाल खुले हुए थे, जबकि हाथ में एक छोटा सा हैंड बैग और ब्लैक हील्स वे कदार से चलती इनके करीब आकर, जबकि यजदान ने इसे एक नजर देखा भी नहीं था।
सॉरी मरीना जी, पर हमें अभी थोड़ा अर्जेंट काम है, आप किसी और के साथ घूमने चली जाना। उबैद ने इन अल्फाज पर जोर देते हुए कहा। मोम देखे ना, ये मुझे अपने साथ नहीं लेकर जा रहे। मरीना ने अलीना बेगम की तरफ देखते हुए कहा। उबैद अलीना बेगम ने उबैद को बोला, चलो जाओ बेटा, क्यों नहीं लेकर जाएंगे तुम्हें अपने साथ। अलीना बेगम ने मरीना के सर पर हाथ रखते हुए कहा, मुझे थोड़ा काम है, मैं वो समेटने जा रही हूँ। अलीना बेगम ने वहां से जाते हुए कहा, ये ले भाई आपका फ्रेश जूस। परी ने उबैद को देखते हुए कहा, परी ये तुम्हारे बाएं हाथ पर क्या है। परी ने अपने बाएं हाथ को देखने के लिए ट्रे को एक साइड पर कर दिया, जिससे वो सारा जूस मरीना के ऊपर गिर गया। कुछ नहीं भाई, परी ने बड़ी मासूमियत से कहा, जबकि मरीना गुस्से से लाल हो रही थी। व्हाट नॉनसेंस मरीना थी, तुम्हारे पास दिमाग नहीं है, वो तो मुझे मालूम है। परी ये कहती वहां से चलेगी। चलो भाई चलें कश्मीर घूमने, उबैद ने आखिरी जुमले पर जोर देते हुए कहा, जबकि मरीना ने इसे पूरा। यहाँ पर तो सारे ही बदतमीज लोग हैं, जाहिल कहीं के। मरीना ने अपने ड्रेस को साफ करवाने की नाकाम कोशिश की। आप गई, इससे आगे के अल्फाज जमल के मुंह में ही रह गए। ये क्या हुआ आपको? ये उस जाहिल नौकरानी परी की वजह से। आप ही अल्फाज सोच समझ कर बोले, वो नौकरानी नहीं है, वो इस घर की बेटी जैसी है। घर की बेटी जैसी है, बेटी है नहीं, मरीना जवाबन बोली। और दूसरी बात, उसने कंप्यूटर में बीएससी किया हुआ है, सो इस हिसाब से वो जाहिल तो नहीं। जमन लास्ट टाइम बता रही हूँ, इनकी ज्यादा तरफदारी करने की जरूरत नहीं, वरना अगली बार मुझसे बुरा कोई नहीं होगा।